जादुई बर्तन। ये कहानी एक गरीब किसान और उसके जादुई बर्तन की है। बहुत दूर गांव में एक गरीब किसान रामा रहता था। रामा बहुत ही अच्छा और अक्लमंद किसान था। उसके पास उसके पुरखों की कुछ एकड़ जमीन थी जिस पर वो काश्तकारी करता था, पर उसकी जमीन ने कभी कुछ अनाज नहीं उगाया, जबकि दूसरे किसान अपनी जमीन पर बीज बोते और खेती करते। रामा हमेशा अपनी जमीन पर हल चलाता रहता, पर उसकी जमीन बंजर की बंजर दिखाई देती। ओ रामा, तुम इस जमीन पर हर रोज हल क्यों चलाते हो, जबकि इस जमीन ने बरसों से अनाज का एक दाना तक तुम्हें उगा कर नहीं दिया। तुम इस जमीन को बेच दो, कहीं और कोई जरखेज जमीन ले लो। नहीं अजीज दोस्त, ये मेरे पुरखों की जमीन है। वो इस जमीन पर अनाज उगाया करते थे। काश्तकारी में मैं गलती कर रहा हूँ, पर मैं कोशिश करता रहूंगा। ओह, खुदा तुम्हें कामयाब करे मेरे भाई। रामा किसी भी कीमत पर उस जमीन को खोना नहीं चाहता था। उसने बिना अनाज खाए कई दिन बिता दिए। वो फल खाकर अपना गुजारा किया करता। हर रोज वो जमीन पर हल चलाता रहता। मैं वजह तलाश करता रहूंगा कि मेरी जमीन अनाज क्यों नहीं उगाती। मैं हर साल बीज बोता हूँ, पर समझ में नहीं आता कि वो कहाँ जाता है। रामा हल चलाता रहा और चलाता रहा। ओ, मैं बहुत थकान महसूस कर रहा हूँ। रामा ने पूरे खेत पर हल चलाया। दोपहर हो गई, फिर उसने सोचा कि थोड़ा आराम कर ले। रामा को शिद्दत की ऐसी भूख लगी कि वो हल जोतने से कासिर हो गया। रामा बस अपना फावड़ा रोकने ही वाला था कि तब उसके फावड़े पर जमीन के अंदर कोई चीज लगी। ये क्या है? इसकी आवाज तो किसी धात की तरह आई। ओह, ये तो बहुत ही बड़ा धात का बर्तन है। हैरानियत की बात है, किसने ये धात का बर्तन इस खेत की जमीन के अंदर गहराई में दफन किया होगा। उसे गुस्सा आया कि उसने अपनी इतनी कीमती तवानाई जाया कर दी इस फिजूल सी चीज पर। अपना फावड़ा उस धात के बर्तन के अंदर फेंक कर वो दरख्त के साए में आराम करने बैठ गया। मुझे लगता है इस खेत को बेचना ही मुनासिब होगा। मैं ऐसे ही और भूखा नहीं रह सकता। इस जमीन ने मुझे एक भी अनाज का दाना नहीं दिया। रामा दरख्त के साए में आराम करते हुए फल नोश फरमाने लगा जो उसने खुद के लिए खरीदे थे, जो उसकी भूख पूरी तरह मिटाने में कासिर हो गए। वो वहाँ घंटों तक उस खेत में जमीन के बारे में सोचकर मलाल करता रहा और ये नतीजा अखज़ किया कि जमीन को बेचने के अलावा कोई और चारा नहीं है। मुझे सख्त दिल करना ही होगा। इस पुरखों की जमीन को मुझे बेचना ही होगा। मुझे अब घर जाना चाहिए इससे पहले कि अंधेरा हो जाए। रामा जैसे ही अपना फावड़ा लेने उस धात के बर्तन के पास आया, वहाँ पहुंचकर वो दंग रह गया। उसने देखा, ये क्या? किसने रखे इतने सारे फावड़े? मैं यहाँ इतने घंटों से अकेला था। रामा ने देखा कि अब उस बर्तन में 100 फावड़े मौजूद थे, हूबहू वैसे ही जैसा इसका फावड़ा था। पहचान पाना मुश्किल था कि उसका कौन सा है। ऐसे कैसे मुमकिन है? क्या ये कोई जादुई बर्तन है? मुझे इसको परखना चाहिए। रामा ने एक अंगूर का दाना उस धात के बर्तन में डाला और उसको अपनी आंखों पर भरोसा ही नहीं हुआ जब एक अंगूर का दाना 100 दानों में तब्दील हो गया। ये वाकई एक जादुई बर्तन है। मुझे यकीन नहीं हो रहा। मुझे इस बर्तन को घर ले जाना चाहिए। ओह, ये तो बहुत वजनी है। मुझे रस्सी तलाशनी होगी। रामा ने रस्सी के एक सिरे से उस बर्तन को बांधा और दूसरे सिरे से अपनी कमर को, और घसीटता हुआ अपने घर ले गया। जैसे ही वो अपने घर पहुंचा, उसने सोचा कि बर्तन के अंदर कुछ और डालना चाहिए। पहले मैं इसमें पैदा डालता हूँ। मैं काफी दिनों से भूखा हूँ और आज भी मैंने बहुत कम फल खाए हैं। रामा फौरन बाजार गया। उसके पास कुछ पैसे थे और उसने उन पैसों से अपने लिए एक बैदा खरीदा। बैदे को जैसे ही उसने जादुई बर्तन में रखा, वैसे ही वो बर्तन बैदों से भर गया। रामा बहुत खुश हुआ। उसने झट से 2 बैदे अपने लिए पका लिए। ये कहानी मैंने कभी भी इतने लजीज बैदे नहीं खाए, पर बाकी के 98 बैदों का मैं क्या करूं? रामा बहुत ही मैं इन्हें बाजार में फरोख्त करके पैसे हासिल करता हूँ। उसके पास
راما نے یہ محسوس کیا کہ یہ جادوئی برتن نہ صرف اس کو غذا فراہم کرتا ہے بلکہ اس کو کمائی کا ایک ذریعہ بھی دے رہا ہے۔ سارے بیدے بیچنے کے بعد راما اس برتن کو الگ الگ طریقے سے استعمال کرنے لگا۔ جب اس کو کپڑا چاہیے ہوتا وہ کپڑے کا ایک ٹکڑا اس جادوئی برتن میں ڈال دیتا اور وہ برتن 15 آدمیوں کے پہننے جتنا کپڑا مہیا کر دیتا۔ قمیض کی ضرورت ہونے پر وہ سلی قمیض برتن میں ڈالتا اور برتن اسے 100 قمیضیں مہیا کر دیتا۔ اسی طرح راما کبھی اناج، کبھی پھل، کبھی مسالہ، کبھی کپڑے اس برتن میں ڈال دیا کرتا۔ وہ برتن اسی طرح کئی چیزیں اسے نوازنے لگا۔ سارے گاؤں والے اس کسان کے بدلتے وقت کو دیکھ رہے تھے پر کوئی بھی سچائی سے واقف نہیں تھا۔ راما اس جادوئی برتن کو ہمیشہ ایک کپڑے سے ڈھک کر گھر کے کونے میں محفوظ کر دیتا تھا۔ کھونا نہیں چاہتا تھا۔ ایک دن راما نے سوچا کہ اس میں ایک مرغی رکھ دیتا ہوں۔ اپنا گزارا اچانک 100 مرغیاں اس جادوئی برتن سے باہر نکلنے لگ گئیں، اپنے پنکھ ہلانے لگی اور اب گھر کے چاروں طرف مرغیاں ہی مرغیاں نظر آ رہی تھیں۔ راما کا گھر مرغیوں سے بھر گیا تھا، جدھر دیکھو ادھر مرغیاں ہی مرغیاں تھیں۔ اچھا ہوتا کہ میں اس برتن میں مری مچھلی رکھ دیتا۔ راما نے پورے کھیت پر اب اتنی ساری مرغیوں کو میں کیسے پکڑوں؟ راما ان مرغیوں کے پیچھے بھاگنے لگا پر وہ اتنی ساری تھی کہ کچھ اس کی میز پر بیٹھی اور کچھ اس کی چارپائی پر۔ یہ مرغیاں، تم سب یہاں پر آؤ۔ سبھی مرغیاں ڈر گئیں اور ادھر ادھر پھیل گئیں۔ اچانک یہ تو بہت ہی بڑا دھات کا برتن ہے۔ ان میں سے ایک مرغی اڑی اور برتن میں چلی گئی۔ ایک بار پھر 100 اور مرغیاں برتن سے باہر آنے لگی۔ اسے غصہ آیا کہ اس نے اپنی اتنی میرا گھر تو مرغی خانہ بن گیا۔ اب میں کیا کروں؟ راما نے جھٹ سے اس جادوئی برتن کو کپڑے سے ڈھک دیا اور اسے کونے میں حفاظت سے رکھ دیا اور وہ اپنے گھر سے باہر بھاگنے لگا کہ پیچھے ساری مرغیاں بھاگنے لگی۔ گاؤں والے یہ نظارہ دیکھ کر حیران ہو گئے کہ اتنی ساری مرغیاں راما کے گھر میں کیسے آئیں۔ مرغیاں، مجھے جادوئی برتن کا عقل مندی سے استعمال کرنا ہوگا۔ پر راما نے یہ محسوس ہی نہیں کیا کہ بادشاہ کے ایک سپاہی نے اس کی برتن والی بات سن لی اور وہ بھاگا بادشاہ کو یہ سارا ماجرا دریافت کرنے۔ کوئی اور چارہ نہیں۔ ساری مرغیاں وہ بھی ایک برتن میں، ناممکن۔ یہ کوئی جادوئی برتن ہو سکتا ہے۔ راما اور اس برتن کو فوراً حاضر کرو۔ برتن خزانے سے بھی تعلق رکھتا ہوگا۔ راما یہ جانتا تھا کہ بادشاہ نے اس کو برتن کے ساتھ کیوں بلایا ہے۔ یہ کیا؟ بادشاہ بہت ہی لالچی قسم کا شخص ہے۔ ہو سکتا ہے وہ خزانہ صرف خود کے لیے ہی پانا چاہتا ہو۔ وہ برتن ہمارے پاس لاؤ۔ برتن کافی بڑا ہے۔ پہچان پانا مشکل تھا۔ ایک برتن میں اتنی ساری مرغیاں کیسے؟ مجھے دیکھنے دو کہ آخر اس کے اندر ایسا کیا ہے۔ اوہ نہیں علی جناب، ایسا ہرگز مت کیجیے گا۔ پر جب تک بہت دیر ہو چکی تھی، بادشاہ جیسے ہی اس برتن کو دیکھنے گیا اچانک بادشاہ کا پیر پھسلا اور وہ جادوئی برتن کے اندر گر پڑا۔ کچھ ہی دیر میں اس برتن سے 100 بادشاہ باہر نکلے جو آپس میں ایک دوسرے کا قتل عام کرنے لگے۔ وہ میرا تخت ہے، اس پہ ہرگز مت جانا۔ نہیں، وہ میرا ہے، میں بادشاہ ہوں۔ نہیں، یہ میری حکومت ہے۔ اور پورا شاہی قلعہ بادشاہوں سے بھر گیا۔ بادشاہ کو محفوظ کرو۔ ہاں، پر ان میں سے ہمارے بادشاہ کون ہیں؟ سپاہی اپنے بادشاہ کو پہچان ہی نہیں پائے اور کچھ ہی دیر میں سارے بادشاہوں نے ایک دوسرے کا قتل عام کر دیا۔ پورا شاہی قلعہ غمگین ہو گیا اور اب وہاں کسی کی بھی حکمرانی نہیں رہی۔ راما کو یہ سمجھ آ گیا کہ یہ جادوئی برتن شدید خطرے کا باعث بن سکتا ہے۔ وہ برتن کی جانب بھاگا اور اس نے اس برتن کو زور سے فرش پر پھینک کر توڑ دیا۔ وہ غمگین ہو گیا کیونکہ وہ اپنا جادوئی برتن کھو چکا تھا۔ وہ پھر سے اپنی کاشتکاری میں جٹ گیا اور ایک تسلی بخش زندگی بسر کرنے لگا۔ کوئی بھی چیز حد سے زیادہ نقصان دہ ہو سکتی ہے۔